सूरत अल-बकरा आयत नंबर 71। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बकरतुन ला ज़लूलुन तुसीरुल अर्दा वला तस्क़िल हर्सा मुसल्लमतुन ला शियत फ़ीहा। क़ालुल आन जिअत बिल हक़्क़ि फ़ज़बहूहा वमा कादू यफ़अलून। लफ्ज़ी तर्जुमा। क़ाला उसने कहा, इन्नहु बेशक वो, यक़ूलु फरमाता है, इन्नहा के वो, बकरतुन एक गाय, ला ज़लूलुन ना सुधी हुई, तुसीरु जोतती, अल अर्दा ज़मीन, वला तस्क़ी और ना पानी देती, अल हर्सा खेती, मुसल्लमतुन बेएब, ला शियता नहीं कोई दाग, फ़ीहा इसमें, क़ालू वो बोले, अल आना अब, जिअता तुम लाए, बिल हक़्क़ि ठीक बात, फ़ज़बहूहा फिर उन्होंने ज़िबह किया इसको, वमा कादू और वो लगते ना थे, यफ़अलूना वो करें। रवां तर्जुमा। कहा बेशक वो फरमाता है कि वो ऐसी गाय है जो ना जोती हुई है कि ज़मीन में हल चलाती हो और ना खेती को पानी देती है, सही सालिम है, इसमें किसी और रंग का निशान नहीं। उन्होंने कहा अब तू सही बात लाया है, बस उन्होंने इसे ज़िबह किया और वो करीब ना थे कि करते। सूरत अल-बकरा आयत नंबर 72। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ क़तलतुम नफ़्सन फ़द्दर्रअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। लफ्ज़ी तर्जुमा। व इज़ क़तलतुम और जब तुमने कत्ल किया, नफ़्सन एक आदमी, फ़द्दर्रअतुम फिर तुम झगड़ने लगे, फ़ीहा इसमें, वल्लाहु और अल्लाह, मुख़रिजुन ज़ाहिर करने वाला, मा कुन्तुम जो तुम थे, तक्तुमूना छुपाते। रवां तर्जुमा। और जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया, फिर तुमने उसके बारे में झगड़ा किया और अल्लाह इस बात को निकालने वाला था जो तुम छुपा रहे थे। तफसीर आयत 72-73। 1। फ़द्दर्रअतुम असल में फ़दरअतुम था, बाब तफ़ाउल की ता को दाल में बदल कर दाल में अदगाम कर दिया। अदगाम करने से शुरू वाला हर्फ मदगम साकिन हुआ तो साकिन को पढ़ने के लिए शुरू में हमज़ा लाए, फिर शुरू में फ़ा आने से हमज़ा तलफ़्फ़ुज़ से साकित हो गया, लिखने में मौजूद है। बनी इसराइल के किसी शख्स ने दूसरे को कत्ल कर दिया और जो लोग कातिल को जानते थे उन्होंने इस पर पर्दा डाल दिया। अब वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम धरने लगे और झगड़ा शुरू हो गया तो अल्लाह ताला ने ज़िबा शुदा गाय का कोई हिस्सा मकतूल पर मारने का हुक्म दिया, जिससे उसने ज़िंदा होकर कातिल की निशानदही कर दी। इतनी बात इन आयात से साफ ज़ाहिर है। तफासीर में इसकी तफसील इस तरह है कि बनी इसराइल में एक मालदार शख्स को उसके भतीजे ने कत्ल कर दिया ताकि उसका वारिस बन जाए। फिर रात को लाश उठाकर दूसरे शख्स के दरवाजे पर डाल दी और सुबह के वक्त उन पर कत्ल का दावा कर दिया। इस पर दोनों तरफ से हथियार निकल आए। लड़ाई होने ही वाली थी कि बाज़ लोगों ने कहा, अल्लाह के रसूल मूसा अलैहिस्सलाम से पूछ लो। बिल आखिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें यह हुक्म दिया। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह ये वाक़या नकल करने के बाद लिखते हैं कि इस वाक़ये की तफसीलात इसराइलियात से ली गई हैं। इन पर कली एतमाद नहीं, इन पर
کلی اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 2، بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہ قصہ بنی اسرائیل کے ایک آدمی کے قتل سے شروع ہوتا ہے، اس لیے اس کا مقام پہلے تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے گائے ذبح کرنے کا حکم پہلے ذکر فرمایا تاکہ بنی اسرائیل کی نافرمانی کے متعدد مناظر سامنے آ سکیں، مثلا گائے ذبح کرنے سے پہلوتہی، بار بار سوال کرنا، ناحق قتل کرنا، پھر اسے چھپانے کی کوشش کرنا۔ اگر آیات کی ابتدا قتل نفس سے ہوتی تو یہ ایک ہی واقعہ معلوم ہوتا اور بنی اسرائیل کی نافرمانی کے متعدد پہلو نمایاں نہ ہوتے۔ زمخشری مگر ابو حیان نے فرمایا ظاہر بات یہ ہے کہ واقعات کی ترتیب بھی اسی طرح ہے جس طرح آیات کی ترتیب ہے، چنانچہ حقیقت یہی ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا، انہیں اس کا راز معلوم نہ تھا، پھر ان میں قتل کا واقعہ ہو گیا تو ان کے لیے گائے ذبح کرنے کی ایک اور حکمت بھی ظاہر کر دی گئی۔ ہمیں کوئی مجبوری نہیں کہ ہم بعد والے واقعے کو پہلے اور پہلے کو بعد والا قرار دیں۔ رہی تاریخ میں مذکور کہانیاں تو ان کا کچھ اعتبار نہیں۔ البحر المحیط ابو حیان کی بات واقعتاً وزن رکھتی ہے، اس سے گائے ذبح کرنے کے حکم کی اہمیت و حکمت زیادہ واضح ہوتی ہے، جو گاؤ پرستی کی جڑ پر کلہاڑا مارنا ہے۔ نمبر 3، کذالک یحیی اللہ الموتى، اس سے صاف ظاہر ہے کہ گائے کا ٹکڑا مارنے سے وہ مقتول زندہ ہو گیا۔ فرمایا اس طرح اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے، یعنی یہ واقعہ قیامت کے دن مردوں کو زندہ کرنے کی بھی ایک دلیل اور نشانی ہے، کیونکہ جو ایک مردے کو زندہ کر سکتا ہے وہ تمام مردوں کو بھی زندہ کرنے پر قادر ہے۔ فرمایا ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، سورہ لقمان آیت نمبر 28۔ نہیں ہے تمہارا پیدا کرنا اور نہ تمہارا اٹھانا مگر ایک جان کی طرح۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے 5 مقامات پر دنیا میں مردوں کو زندہ کرنے کا ذکر فرمایا ہے۔ نمبر 1، ثم بعثناکم من بعد موتکم، سورۃ البقرہ آیت نمبر 56۔ نمبر 2، اس مقتول کا قصہ جو یہاں ذکر ہوا ہے۔ نمبر 3، ان لوگوں کا قصہ جو موت سے ڈر کر ہزاروں کی تعداد میں اپنے گھروں سے نکل پڑے تھے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 243۔ نمبر 4، اس شخص کا قصہ جو ایک برباد شہر سے گزرا، سورۃ البقرہ آیت نمبر 259۔ نمبر 5، ابراہیم علیہ السلام اور 4 پرندوں کا قصہ، سورۃ البقرہ آیت نمبر 260۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے بارش کے ذریعے زمین کو زندہ کرنے سے جسموں کو دوبارہ زندہ کرنے پر استدلال کیا ہے، سورہ یاسین آیت نمبر 33۔